हेलो दोस्तों, यकीन करें आज का ये सेशन आपकी सोच को बिल्कुल बदल कर रख देगा। आज हम तारीख की एक बेहतरीन पर्सनल अचीवमेंट की किताब के सबसे खुफिया और पावरफुल राज का तज्जिया करने वाले हैं जिसे दुनिया के सबसे अजीम दिमागों ने इस्तेमाल किया। हम डीपली डिस्कस करेंगे सिक्स्थ सेंस और इनविजिबल काउंसलर्स के कॉन्सेप्ट को, यानी किस तरह आप सिर्फ अपनी इमेजिनेशन का इस्तेमाल करके न सिर्फ अपनी पर्सनालिटी को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं बल्कि जिंदगी के सबसे मुश्किल मसाइल को भी आसानी से हल कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देर के इस हैरानकुन राज से पर्दा उठाते हैं। अच्छा, जरा एक लम्हे के लिए सोचिए, क्या हो अगर आप हर रात सोने से पहले तारीख के सबसे अजीम, सबसे जीनियस लोगों से डायरेक्ट मशवरा ले सकें। सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा है ना, जैसे किसी साइंस मूवी का सीन हो। लेकिन जिस सोर्स मटेरियल को आज हम समझ रहे हैं, मुसन्निफ का दावा है कि ये कोई जादू टोना नहीं है, ये एक बिल्कुल प्रैक्टिकल और बेहद ताकतवर मेंटल टूल है। असल में ये अपनी ही साइकोलॉजी को हैक करने का एक मास्टर तरीका है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले हिस्से से, द सिक्स्थ सेंस एक्सप्लेन्ड। आखिर ये छठी हिस्स है क्या? देखें, जब मुसन्निफ सिक्स्थ सेंस की बात करते हैं ना, तो उनका मतलब कोई भूत प्रेत देखना नहीं है। उनके मुताबिक ये हमारे सबकॉन्शियस माइंड यानी हमारे तहतुल शऊर का वो हिस्सा है जिसे क्रिएटिव इमेजिनेशन कहा जाता है। इसे बिल्कुल अपने दिमाग का एक रिसीविंग सेट या वाईफाई एंटेना समझ लें। कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप किसी मसले पर फंसे हों और अचानक से एकदम ब्रिलियंट आइडिया, कोई ज़बरदस्त प्लान या एक स्ट्रॉन्ग गट फीलिंग आपके दिमाग में फ्लैश कर जाए? भाई यही तो है वो। मुसन्निफ इसे अपनी फिलॉसफी का उरूज कहते हैं, एक डायरेक्ट लिंक जो हमारे इंसानी दिमाग को इन्फिनिट इंटेलिजेंस के साथ जोड़ता है। अब आते हैं दूसरे और सबसे दिलचस्प हिस्से की तरफ, द इनविजिबल काउंसलर्स। पता है, मुसन्निफ को बचपन से ही अजीम लोगों को अपना हीरो मानने की आदत थी, लेकिन उन्होंने इसे एक बिल्कुल ही क्रेजी लेवल पर पहुंचा दिया। अपने किरदार को बेहतर बनाने के लिए उन्होंने अपने दिमाग में एक ख्याली कैबिनेट या काउंसिल बनाई, बिल्कुल किसी ड्रीम टीम की तरह। और इस टीम में कौन कौन था? अब्राहम लिंकन, जिनसे वो इंसाफ और सब्र सीखना चाहते थे। चार्ल्स डार्विन, कॉज एंड इफेक्ट को न्यूट्रलिटी से समझने के लिए। नेपोलियन, लोगों को इंस्पायर करने की ताकत लेने के लिए। इसके अलावा थॉमस एडिसन और रैल्फ वॉल्डो एमरसन जैसे दिग्गज भी शामिल थे। हर रात सालों तक वो इन तारीखी दिमागों के साथ बाकायदा एक ख्याली मीटिंग किया करते थे। है ना, बिल्कुल माइंड ब्लोइंग आइडिया। उनका ये रात का रूटीन बड़ा ही मखसूस और मुनज़्ज़म था। सोने से बिल्कुल पहले वो आंखें बंद करते और तसव्वुर करते कि ये तमाम अजीम शख्सियात उनकी काउंसिल टेबल के गिर्द बैठी हैं। और सबसे मज़े की बात, वो वहाँ सिर्फ चुपचाप बैठे नहीं रहते थे, बल्कि वो इस ग्रुप के चेयरमैन के तौर पर मीटिंग को मुकम्मल लीड करते थे। वो हर मीटिंग का एक वाज़े मकसद, एक डेफिनेट पर्पस तय करते थे। शुरू में उनका मकसद सिर्फ अपने किरदार में इन तमाम अजीम लोगों की बेहतरीन खूबियां शामिल करना था। अपनी इन ख्वाहिशात को अपने सबकॉन्शियस दिमाग की गहराई में उतारने के लिए वो बाकायदा इन ख्याली लोगों से मुखातिब होते थे। मिसाल के तौर पर वो कुछ इस तरह कहते, मिस्टर एमरसन, मैं आपसे फितरत को समझने की वो लाजवाब सलाहियत हासिल करना चाहता हूँ जिसने आपकी ज़िंदगी को इतना अजीम बनाया। सोचिए वो कितने क्लियर और डेलिब्रेट थे अपनी डिमांड में। वो दरख्वास्त कर रहे थे कि नेचर के कवानीन की समझ उनके दिमाग पर हमेशा के लिए नक्श हो जाए। और दोस्तों, जिस अजीम शख्सियत से वो बात कर रहे होते, उनका अपना लहजा और एनर्जी भी बिल्कुल वैसी ही हो जाती थी। जब वो नेपोलियन से बात करते तो उनकी आवाज़ में एक अलग ही लेवल का जोश और जुनून होता। नेपोलियन, मैं आपसे लोगों को इंस्पायर करने की वो अजीम सलाहियत अपने अंदर उतारना चाहता हूँ। किस्मत के बादशाह, डेस्टिनी के मर्द मुजाहिद, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। वो पूरे पैशन के साथ उस अजीम यकीन की मांग कर रहे थे जो उन्हें हर नाकामी को उलट देने की ताकत दे सके। लेकिन जब बारी आती अब्राहम लिंकन की, तो उनका अंदाज ठहर सा जाता, एक गहरा सुकून और ठहराव आ जाता। वो कहते, मिस्टर लिंकन, मैं अपने किरदार में इंसाफ का वो गहरा एहसास, सब्र का वो अनथक जज्बा और आप जैसी अजीम बर्दाश्त पैदा करना चाहता हूँ। उन्होंने इन लोगों की जिंदगियों का इतना गहरा मुताला किया था कि वो एब्सोल्युटली श्योर थे कि उन्हें अपने सबकॉन्शियस माइंड से एग्जैक्टली किस किरदार की डिमांड करनी है। अब बढ़ते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, बिल्डिंग कैरेक्टर थ्रू इमेजिनेशन। अब आप खुद सोच रहे होंगे, यार ख्याली लोगों से अकेले में बात करने से भला असल में क्या तीर मार लेंगे? तो सुनिए, ये सब एक बहुत सॉलिड साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल पर काम करता है जिसे ऑटो सजेशन कहते हैं। सिंपल अल्फाज में, जब आप डिलिबरेट तरीके से खुद को बार बार एक ही बात याद दिलाते हैं, एक ही जज्बे पर फोकस करते हैं, तो आपका दिमाग उन अंदरूनी सोचों को रियल एक्सटर्नल रियलिटी में तब्दील करना शुरू कर देता है। ये लिटरली आपके किरदार को अंदर से दोबारा तामीर कर देता है। लेकिन कहानी में असल ट्विस्ट यहाँ आता है।
کچھ ہی مہینوں بعد یہ خیالی میٹنگز انہیں اتنی حقیقی لگنے لگیں کہ مصنف خود بری طرح ڈر گئے۔ ان خیالی شخصیات نے اپنی اپنی انڈیپینڈنٹ عادتیں ڈیولپ کر لیں۔ خیالی لنکن نے میٹنگز میں ہمیشہ دیر سے آنے، ہاتھ پیچھے باندھ کر آہستہ چلنے اور سنجیدہ دکھنے کی عادت ڈال لی۔ بربینک اور پین آپس میں ایسے ڈیبیٹ کرتے اور مزاحیہ باتیں کرتے کہ باقی سب حیران رہ جاتے۔ ایک دفعہ تو ایڈیسن جلدی آ گئے اور انہوں نے یونیورس کی انرجی پر ایک لمبا چوڑا فلسفیکل لیکچر ہی دے ڈالا۔ یہ سب اتنا ویوڈ اور انٹینس ہو گیا تھا کہ مصنف نے کافی عرصے کے لیے یہ میٹنگز بندی کر دیں، یہ سوچ کر کہ کہیں وہ پاگل تو نہیں ہو رہے۔ چلیے اب اس کے چوتھے حصے کو دیکھتے ہیں، دا پاور آف آٹو سجیشن۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس پوری ٹیکنیک کا آبجیکٹیو ایک نئے فیز میں داخل ہو گیا۔ شروع میں یہ صرف اپنے کردار کی اندرونی تعمیر کے لیے تھا، لیکن بعد میں مصنف نے اسے اپنے اور اپنے کلائنٹس کے بالکل حقیقی ریئل ورلڈ مسائل حل کرنے کے لیے یوز کرنا شروع کر دیا۔ جب بھی کوئی ایسی مشکل آتی جس کا فزیکل دنیا میں حل سمجھ نہ آ رہا ہو، وہ سیدھا اپنے ان انویزیبل کاؤنسلرز کے پاس جاتے اور ریزلٹس واقعی میں حیران کن تھے۔ انہیں اپنی اس خیالی کاؤنسل سے ایسے بریلینٹ آئیڈیاز اور انسپریشنز ملتے تھے جو شاید کسی اور جگہ سے ملنا ٹوٹلی امپاسبل تھا۔ یہ اب صرف ایک ایکسرسائز نہیں، ایک عظیم پریکٹیکل ٹول بن چکا تھا۔ اور آپ کو کیا لگتا ہے، کیا صرف مصنف اکیلے تھے جو یہ مینٹل ہیک جانتے تھے؟ بالکل بھی نہیں۔ اگر آپ غور کریں تو نیپولین، بزمارک اور جون آف آرک جیسے عظیم تاریخی لیڈرز نے بھی اسی سکس سینس کا اپنے اپنے طریقے سے زبردست استعمال کیا۔ یہاں تک کہ تھامس ایڈیسن اور ہنری فورڈ جیسی شخصیات نے بھی اس انٹیوشن کا سہارا لیا۔ ایڈیسن کے پاس دوستوں کوئی بہت بڑی فارمل ایجوکیشن نہیں تھی، پھر بھی انہوں نے دنیا بدل دینے والی ایسی ایجادات کی جن کا انہیں تجربہ تک نہیں تھا۔ کیسے؟ صرف اور صرف اپنی اس تخلیقی خیال یعنی سکس سینس کی بدولت۔ لیکن ٹھہریے، یہاں ایک ریالٹی چیک بہت ضروری ہے۔ دیکھیں، دماغ کی اس ریسیونگ سیٹ کو آن کرنا کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے، اور نہ ہی یہ راتوں رات امیر بننے کی کوئی شارٹ کٹ اسکیم ہے۔ مصنف خود وارننگ دیتے ہیں کہ عام طور پر یہ عظیم طاقت 40 سال کی عمر سے پہلے مکمل طور پر کام ہی نہیں کرتی۔ کیوں؟ کیونکہ اس لیول پر آنے کے لیے سالوں کا مراقبہ، شدید خود احتسابی اور بہت گہری سوچ چاہیے ہوتی ہے۔ آپ کا دماغ فلی میچور ہونا چاہیے۔ اور اس میچورٹی تک پہنچنے کے راستے میں ایک بہت بڑی رکاوٹ آتی ہے جو ہمارا 5واں حصہ ہے، ڈیفیٹنگ گھوسٹس آف فیئر، خوف کے بھوتوں کو ہرانا۔ یہ دراصل اصل جنگ ہے، یقین مقابلہ خوف، فیتھ ورسز فیئر۔ آپ کا مائنڈ اس وقت تک اس انکریڈبل سکس سینس کو ایکسس کرے نہیں سکتا جب تک وہ کسی قسم کے خوف یا انڈیسیژن میں مبتلا ہو۔ اگر آپ اپنی امیجنیشن سے فریلی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ کو ہر صورت میں اپنے ڈر پر قابو پانا ہوگا اور پروکریسٹینیشن یعنی سستی کو روٹ سے اکھاڑنا ہوگا۔ مصنف کلیئر کرتے ہیں کہ خوف کے 6 بھوت ہوتے ہیں جو اس سکس سینس کا راستہ بند کر دیتے ہیں۔ یہ بھوت آپ کے دماغ میں مایوسی، بے مطلب کا ڈر، سستی اور ایمبیشن کی کمی پیدا کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ انہیں بھوت کیوں کہا گیا ہے؟ بھئی اس لیے کیونکہ ان کا فزیکلی کوئی وجود ہوتا ہی نہیں ہے، یہ صرف اور صرف آپ کے دماغ کے اندر ایگزسٹ کرتے ہیں۔ لیکن سب سے خوفناک حقیقت یہ ہے کہ صرف آپ کی امیجنیشن کی پیداوار ہونے کے باوجود یہ بھوت آپ کی ریئل لائف، آپ کے ریئل کریئر اور آپ کے بینک اکاؤنٹ کو پوری طرح تباہ کرنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ اس پاور کو سمجھنے کے لیے 1929 کے گریٹ ڈپریشن کی مثال لیجیے۔ مصنف ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ وہ معاشی تباہی صرف سسٹمز کے فیل ہونے سے نہیں آئی تھی، وہ دراصل غربت کے خوف کا بھوت تھا جس نے ایک ہی جھٹکے میں ملینز آف لوگوں کے دماغوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ جب کروڑوں لوگوں نے مل کر اس خیالی ڈر اور گھبراہٹ کو اپنے دماغ میں جگہ دی تو اس میسو نیگیٹو آٹو سجیشن نے پوری کی پوری ریالٹی کو بدل کر رکھ دیا اور دنیا کو ایک شدید بحران میں دھکیل دیا۔ یہی ہوتا ہے نیگیٹو سوچ کا امپیکٹ۔ تو پھر آج کے اس ڈیپ انالیسس کا سب سے اہم سبق کیا ہے؟ وہ یہ ہے دوستو کہ آپ کے دماغ کے اندر دانش مندی اور وزڈم کا ایک پورا خزانہ موجود ہے اور آپ کی سکس سینس وہاں تک جانے کی چابی ہے۔ لیکن اس دروازے کو کھولنے اور اپنے انویزیبل کاؤنسلرز کو جگانے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنے مائنڈ سے ان خوف کے بھوتوں کا صفایا کرنا ہوگا، اپنی سوچ کو کلیئر کرنا ہوگا، اپنی امیجنیشن کو اس طرح ٹرین کریں کہ وہ آپ کے آگے بڑھنے کے راستے بنائیں، آپ کو پیچھے نہ کھینچیں۔ جو آخر میں ہمیں اس زبردست اور ڈیپلی پرسنل سوال پر لا کر کھڑا کرتا ہے، تو دوستو آج رات آپ اپنے امیجنری کاؤنسل ٹیبل پر کس شخصیت کو دعوت دیں گے؟ وہ کون سی لاجواب خوبیاں ہیں جو آپ اپنی پرسنالٹی میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ ہاں، میں مانتا ہوں اس میں وقت لگتا ہے، پریکٹس چاہیے ہوتی ہے اور اپنے خوف کو تھورلی ریجیکٹ کرنا پڑتا ہے، لیکن آپ کی دماغ کی اس چھپی ہوئی طاقت کی لٹرلی کوئی حد نہیں ہے۔ امید ہے آپ کو اس کتاب کا یہ ڈیٹیل سے بھرا تجزیہ بہت پسند آیا ہوگا۔
آج ہی سے اپنی سوچ کو بہتر بنانے کی پریکٹس شروع کریں اور ہماری اگلی ملاقات تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔